दोस्तों, मेरा नाम यूनस है। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं अपने चैनल ज़ैन अब्बास को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक उस्ताद की और एक शागिर्द की, कि कैसे एक उस्ताद अपने शागिर्द को काम सिखाता है और एक शागिर्द जो है वो कैसे अपने उस्ताद की हर बात मानता है, दुकान पर सफाई भी करता है और लोगों के घरों में जनाब मोटरें भी खोल कर लेकर आता है, वॉशिंग मशीन उठा कर लेके आता है, वॉशिंग मशीनें उठा कर लेके जाता है। दोस्तों, मैंने भी तकरीबन यही ऐसे काम सीखे हैं। मैं अपनी बात नहीं कर रहा, कोई भी एक शागिर्द जो है वो जब कोई भी शागिर्द जब किसी उस्ताद के पास जाता है काम सीखने के लिए, उसके जहन में हज़ार तरह की बातें होती हैं। हज़ार तरह से वो सोचता है कि मैं कैसे करूँगा, मैं कैसे काम सीखूँगा, मैं कितने अरसे में काम सीखूँगा। देखें, ये तो काम सीखने की बात तो हम एक अलग साइड पे रख दें। सबसे पहले है उस्ताद की इज़्ज़त। जब तक हम अपने उस्ताद की इज़्ज़त नहीं करेंगे या जब तक हम अपने उस्ताद का हुक्म नहीं मानेंगे, हम किसी भी तरह से कामयाब नहीं हो सकते। मैंने बड़े बड़े बंदे देखे हैं जो आज भी अपने उस्ताद की ताबेदारी करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया में उनका नाम है। तो मेरे उस्ताद जो हैं वो इस वक्त अल्लाह को प्यारे हो गए हैं। मैं दुआ करता हूँ कि मेरे उस्ताद को अल्लाह पाक जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। मेरे दो उस्ताद थे, वो दोनों भाई थे। एक उनमें फौत हो गया है, अल्लाह पाक उनकी कब्र को जन्नत का बाग बनाए, अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए। तो दोस्तों, जब तक हम किसी उस्ताद की जब वो जो कोई भी इंसान आपको अगर ज़िंदगी में एक बात बता देता है तो वो समझो आपका उस्ताद है, क्योंकि हर सिखाने वाला उस्ताद होता है। दोस्तों, मेरी बात सुनें कि जहाँ पर भी जाएं, कोई ना कोई अगर किसी मिल में चले जाएं या किसी कारखाने में चले जाएं या किसी शॉप पर आप जाते हैं, या वेल्डिंग की हो या बिजली की हो या किसी भी चीज़ की हो, तो उस्ताद जो है ना वहाँ पर लाजमी होता है। जब तक हम उस्ताद की कदर नहीं करेंगे दोस्तों, हम कामयाब नहीं हो सकेंगे। हमारे जहन में वो बात सबसे पहले हमें हमारे जहन में जो बात होनी चाहिए, हमारे जहन में ये बात होनी चाहिए कि हम अपने उस्ताद की कैसे कदर करनी है। जब तक हम उस्ताद की कदर नहीं करेंगे, कदर एक ऐसी चीज़ का नाम है कि आप उस्ताद की नहीं, चाहे आप किसी भी बड़े की भी कर लें, उसमें अल्लाह ताला भी खुश होता है और अल्लाह पाक का रसूल भी खुश होता है। दोस्तों, जब तक हम अपने उस्ताद की कदर नहीं करेंगे, हमें कोई भी गुर नहीं देगा। उस्ताद कोई भी हो, वो अपने हाथ अपने काट कर अपने शागिर्द को देता है। आजकल देखें आप, बहुत सारे शागिर्द ऐसे हैं कि पहले काम सीख लेते हैं, फिर कहते हैं कि मेरा उस्ताद को तो काम नहीं आता था। देखिए, उस्ताद की कदर एक बहुत बड़ी चीज़ है। उस्ताद एक अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। चाहे वो स्कूल में देख लें आप, चाहे कॉलेज में देख लें, चाहे यूनिवर्सिटी में देख लें, चाहे जहाँ पर भी देख लें, लेकिन उस्ताद उस्ताद ही होता है। जब तक आप उस्ताद की कदर नहीं करेंगे, आप कोई भी हुनर, चाहे पढ़ाई का हो, चाहे वेल्डिंग का हो, चाहे बिजली का हो, किसी भी हुनर में आप कामयाब नहीं हो सकेंगे। बेशक आपका जितना भी बड़ा कारोबार है, कामयाबी नहीं मिलेगी आपको। कामयाबी आपको उस वक्त मिलेगी जब आप उस्ताद आपकी रहनुमाई करेगा, आप उस्ताद की बात मानेंगे, आप उस्ताद का जो भी उस्ताद हुक्म करेगा, आप उस हुक्म की तकमील करेंगे। दोस्तों, कामयाबी इसी में है कि झुक जाओ, क्योंकि झुकने वाला अल्लाह ताला को पसंद है। झुकने वाला अल्लाह ताला को पसंद है। जो पेड़ जो झुक जाता है, आपने देखे होंगे, आम है, खजूर है, बेरी है, कोई भी देखें आप दरख्त देख लें, जो झुका होगा उसे फल लगा होगा, जो सीधा खड़ा होगा उसे फल नहीं लगेगा। तो झुकने का नाम ही एक कोई चीज़ मिलने के लिए हम अल्लाह ताला के आगे झुकते हैं, हम सजदा करते हैं, हम रकूع में जाते हैं तो अल्लाह पाक खुश होते हैं। तो झुकने से कोई भी चीज़ मिल जाती है। हम कोई भी चीज़ अगर सड़क पर गिर जाती है, हम झुकते हैं, उसे उठाते हैं, तो हम देख लो वो अगर उठा हम उसे उठा लेते हैं। तो जब तक हम झुकेंगे नहीं, हम उस चीज़ को उठा नहीं सकेंगे। आप सड़क पर कोई भी चीज़ गिरी देख लें, जब तक आप झुक कर उसको उठाएंगे नहीं, आप उठा नहीं सकते उसको। तो मेरी बात, मैंने उस्ताद का, ठीक है, बहुत थोड़ा अरसा मैंने उस्ताद के पास गुजारा था। तो मैं वहाँ से शिफ्ट हो गया था इस्लामाबाद। तो उस्ताद की जितनी भी कदर हो सकी मैंने की। अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं आपके सामने बैठा हूँ और अल्लाह पाक का बड़ा शुक्र है। अल्लाह पाक ने बहुत ही इज़्ज़त दी है मुझे। तो दोस्तों,
میں نے تقریباً 2 سال میں نے اپنے استاد کے پاس لگائے تھے. 2 سال انتھکن محنت کرنے کے باوجود، مجھے استاد نے تھوڑی تھوڑی نا مجھے تاریں ڈالنے سکھائیں، پھر لینٹر میں پیپ ڈالنا سکھایا، پھر بورڈ بنانا بتائے، پھر واشنگ مشین بنانے کے بارے میں بتایا. ایسے کئی سے کام ہیں. پہلے استاد مجھے پرکھتا رہا کہ یہ بھاگ تو نہیں جائے گا. کوئی بھی استاد ہو، دیکھو آپ کہیں بھی چیز بازار میں جب کوئی چیز لینے جاتے ہیں تو پہلے آپ اسے چیک کرتے ہیں. اسی لیے استاد کوئی بھی ہو پہلے اپنے شاگرد کو تھوڑی سی مشکلیں ضرور دیتا ہے، تھوڑی سی کٹھن ضرور دیتا ہے کہ وہ کڑک اور وہ بالکل کٹھن راستے سے گزر ہو کر ایک کندن بن جائے. تو استاد کی کسی بھی بات پر آپ نے غصہ نہیں کرنا دوستو. استاد کی کوئی بھی بات آپ نے دل پر نہیں لینی. اگر آپ دل پر لے لیں گے تو دوستو آپ کبھی کامیابی نہیں ملے گی آپ کو. استاد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے. ہم اپنے ماں باپ کی عزت کرتے ہیں، لیکن ماں باپ سے بھی بڑا، آپ نے سنا ہوگا کہ ماں باپ سے بڑا استاد ہوتا ہے جو زندگی کے بارے میں غور بتاتا ہے. زندگی گزارنے کے لیے ماں باپ نے تو صرف پیدا کر دیا ہے ہمیں، لیکن ہمیں آگے زندگی کیسے گزارنی ہے مسئلہ یہیں پر ختم نہیں ہوتا. آگے بندے کی شادی بھی ہو جاتی ہے، آگے بچے بھی ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا. وہ کیسے اپنا گھر کا نظام چلائے گا، ٹھیک ہے نا. استاد جو ہے وہ ایک بہت بڑی نعمت ہے. اگر استاد ہمیں نہیں بتائے گا ہم نے کام کیسے کرنا ہے، ہم حلال رزق کیسے کمائیں گے. بعض اوقات میں نے شاگردوں کو دیکھا ہے، میں نے بہت شاگرد ایسے دیکھے ہیں کہ جو پہلے 2 4 سال استاد کے پاس لگاتے ہیں، پھر استاد سے بغیر اجازت لیے ہی چلے جاتے ہیں. پھر وہ بعد میں جا کر یہ کہتے ہیں کہ استاد کو کام کا پتہ ہی نہیں تھا. تو دوستو میں ان شاگردوں کو میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن اللہ انہیں ہدایت ضرور دے گا. تو دوستو آپ بھی اگر کسی جگہ پر جاتے ہیں کوئی کام سیکھنے کے لیے، استاد کے بارے میں کبھی کوئی بھی چیز آپ کو بری لگی ہو تو وہ آپ نے یعنی کہ مائنڈ نہیں کرنا. آپ نے اس کو اپنے ذہن پر نہیں لینا، ٹھیک ہے نا. استاد جو ہوتا ہے وہ پہلے دیکھتا ہے تھوڑی سی یعنی کہ تھوڑی سی اپنے شاگرد کو کٹھن راستے پر بھی چلاتا ہے، تھوڑا سا گرمی پر بھی بھیجتا ہے. باہر گرمیاں ہوتی ہیں، جا کے کسی کا پنکھا کھول کے لے کے آؤ، کسی کی واشنگ مشین لے کے آؤ. استاد دیکھتا ہے کہ یہ شاگرد میرا بھاگ تو نہیں جائے گا. کیونکہ ایک استاد نے جب کسی کاریگر کو، کسی بندے کو اپنے ہاتھ کاٹ کر دیتا ہے اس کو جب کو ہنر سکھاتا ہے تو دوستوں پہلے اس کو پرکھتا ہے کہ یہ کس طرح کا بندہ ہے. تو دوستو میں نے 2 سال جو ہے نا استاد کے پاس بہت کٹھن راستہ میں نے گزارا ہے. اور تقریباً دوستو 2 سال کے بعد مجھے اللہ کا شکر ہے کہ مجھے استاد نے 2 ہفتے میں انشاءاللہ مجھے کام سکھا دیا تھا. 2 ہفتوں میں آل راؤنڈر ہو گیا تھا. اللہ کا شکر ہے آج آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. اللہ پاک نے بہت عزت دی ہے. تو اور مجھے موٹر وینڈنگ صرف مجھے استاد نے 1 ہفتے میں سکھا دی تھی. میں الحمدللہ آج کوئی بھی موٹر وینڈنگ ہو، سنگل فیس ہو، 3 فیس ہو، میں الحمدللہ میں 1 ہفتے میں جناب میں وینڈ کر لیتا ہوں. یہ میرے استاد کی مہربانی ہے اور میں آج یہاں پر بیٹھا ہوں. اللہ کا شکر ہے، اللہ پاک نے مجھے بڑی عزت دی ہے. تو میں آج بھی اپنے استاد کو اخراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے مجھے یہاں تک پہنچایا. اللہ پاک ان کی قبر کو جنت پاک بنائے. دوستو اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو شیئر کر دیجیے، کمنٹ ایریا میں جا کر اپنے کمنٹ کا اظہار ضرور دیا کرے گا. اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے سبسکرائبر کر دیجیے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک